अस्सलाम वालेकुम। ज़ यम द बहादुर पीर नोम می حفیظالرحمن دی. اکثر د ملګرو ویلې دا هومیوپیتیک علاج وکړي. ما دا ګرده کې کاڼې و دغه یو اته میاشتې تقریبا خوشه ما دا کاڼې په پیپ کې و، اول پیپ په سر کې و، بیا راکوش و، پیپ منځ کې انخاتو. بیا مختلف ډاکټرانو لاړو، هغوی ویل دا اپریشن نه بغیر نه کېږي، اپریشن وکړئ. بیا مونږ بیا بار بار علاج کولو، بار بار علاج کولو، مونږ الله پاک بیا وباسي. الحمدلله بیا د ملګرو ویل چې د ډاکټر صاحب دی کوارټ روډ باندې ډاکټر رفیق صاحب دی ارباب نذیر الله مارکیټ کې، بیا دی له راو. الحمدلله بیا دی دوایي راکړه د یوې میاشتې. الله پاک د میاشتې نه مخکې دا کاڼې الله پاک زموږ د ګردې نه ویستو. السلام علیکم. زما نامه عمر خان ده. زه باړه شیخان کې اوسېږم. ما ډېر علاجونه وکړه خو زما د ګردې نه کاڼی نه وتو. راته خلکو ویلو چې اپریشن به کوې. دلته کې زه هومیوپیتیک علاج له راغلم. الحمدلله زه 10 ورځو کې ټیک ټاک شوم. ما ته اوس هېڅ تکلیف نشته. अस्सलाम वालेकुम। ये जो दो मरीज़ों की इंटरव्यू आपने सुनी है, एक पेशेंट को यूरेटर स्टोन था, दूसरे को ब्लैडर स्टोन था। मतलब कि एक को गुर्दे का जो पाइप है जो मसाने तक आती है जिसे हम यूरेटर कहते हैं, उसमें पथरी थी। दूसरा जो पेशेंट था उसको मसाने में पथरी थी। आज हम गुर्दे की पथरी पे बात नहीं करते, वो तो वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक इलाज से हर किस्म की जो स्टोन्स हो, किडनी स्टोन हो, लोअर पोल में हो या मिडल एरिया, जहाँ भी हो तो अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक मेडिसिन से डिज़ॉल्व या ठीक हो जाती है। लेकिन आज हमारा जो टॉपिक है वो यूरेटर स्टोन या ब्लैडर स्टोन के हवाले से है। यूरेटर स्टोन या ब्लैडर स्टोन अक्सर इसमें सर्जरी की तजवीज़ की जाती है। इन मरीज़ों को भी सर्जरी का कहा गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक दवाई खाने के बाद बहुत कम वक्त में इनकी जो पथरी है वो एंड टू आउट यानी ठीक हो गई है और इनको अभी सर्जरी की भी ज़रूरत नहीं है। वीडियो करने का मकसद, होम्योपैथिक तरीका इलाज में ऐसी मेडिसिन मौजूद है जिससे यूरेटर डायलेट हो जाता है। यानी मेडिसिन का मोड ऑफ एक्शन ये है कि ये यूरेटर को डायलेट करके स्टोन बहुत ईजीली एंड टू आउट यानी ठीक हो जाता है। वीडियो करने का मकसद किसी को भी यूरेटर स्टोन हो या ब्लैडर स्टोन हो, आप जो है सर्जरी से पहले कोशिश करें कि एक अच्छे होम्योपैथ को कंसल्ट कर लें। इंशाल्लाह उम्मीद रहेगी कि आपको सर्जरी की ज़रूरत नहीं रहेगी और बहुत कम वक्त में आपकी यूरेटर स्टोन या ब्लैडर स्टोन होम्योपैथिक दवाइयात से या होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट से ठीक हो सकती है।